अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट ज़ुबैर कुंदी। जैसा कि आपको इल्म है कि आजकल प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से एक ट्वीट किया गया जिसमें उन्होंने कहा था कि उन्होंने किसी बिल के ऊपर दस्तखत नहीं किए। अगर कोई वो बिल कानून बन गया है तो वो उन लोगों से माफ़ी मांगते हैं जो इस कानून का शिकार होंगे। यानी कि सदर पाकिस्तान ने इम्प्लाइडली तौर पर यह कह दिया कि वो कानून बन चुका है और फिर बाद में वो कहते हैं कि ये कानून जो है ये इससे बहुत सारे लोग इस चीज़ का शिकार भी बन सकते हैं। अब आए देखते हैं, सबसे पहले देखते हैं कि कोई बिल कैसे कानून बनता है। जब कौमी असम्बली के जब कोई बिल को पास करती है और कानून बनाने के मराहिल वो तय होते हैं तो उसके पास करने के बाद ये बिल चला जाता है जनाब सदर पाकिस्तान के पास। सदर पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के आर्टिकल 75 के तहत ये बिल 10 दिन तक अपने पास रख सकते हैं, लेकिन 10 दिन के बाद इनको हर सूरत में ये बिल वापस भेजना होगा या अपनी असेंट देनी होगी या उसको मंजूरी देनी होगी। अगर सदर पाकिस्तान उसको मंजूर कर लेते हैं तो वो कानून बन जाता है, अगर मंजूर नहीं करते तो ये अपनी नोटिंग और अपने ऑब्जेक्शन के साथ वो दोबारा कौमी असम्बली को भेज दिया जाता है और कौमी असम्बली उसको दोबारा देखती है। जॉइंट सेशन होता है, दोनों ऐवानों का जॉइंट सेशन होता है, उसमें दोबारा से देखा जाता है। अगर कौमी असम्बली के दोनों जो ऐवान हैं वो अगर इस चीज़ को मंजूरी दे देते हैं और जो सदर की बात को मान लेते हैं तो वेल एंड गुड। अगर वो नहीं मानते और दोबारा से उस चीज़ का वो उसको बिल को दोबारा पास कर देते हैं तो फिर सदर पाकिस्तान पर लाजिम होगा कि वो दस्तखत कर दे, यानी कि उनके पास कोई इनकार की गुंजाइश मौजूद नहीं होगी। वो इनकार कर सकते हैं लेकिन 10 दिन के अंदर अंदर पहली जो अटेम्प्ट होगी किसी भी बिल की कानून बनने से पहले। आपको पता है कि ये बिल जो था ये 8 अगस्त को भेजा गया और उसके बाद कौमी असम्बली तहलील हो जाती है। सदर पाकिस्तान ये बिल ना तो वापस भेज सकते हैं, भेजा उन्होंने, और ना ही इसके ऊपर अपनी नोटिंग दी, ना ही ऊपर साइन किए। अब आया ये देखना होगा कि कानून इसके बारे में क्या कहता है। कानून कहता है, शेल का वर्ड इस्तेमाल किया हुआ है कि हर सूरत में सदर पाकिस्तान को ऐसा करना होगा 10 डे विद इन द 10 डेज। अब 10 डेज के अंदर अगर वो पहली दफ़ा भेजते हैं तो ठीक है, लेकिन आईन पाकिस्तान इस मामले में खामोश है कि अगर वो 10 डेज अपने पास रख लेते हैं तो फिर क्या होगा, क्या फिर भी कानून बन जाएगा। अब सबसे पहले जो ये चीज़ है, ये इस चीज़ की डिटर्मिनेशन कौन करेगा और कैसे होगी। डेफिनेटली जब कोई कॉन्स्टिट्यूशनल सुकम आ जाता है या कॉन्स्टिट्यूशन की इंटरप्रिटेशन दरकार होती है तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ देखा जाता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसके ऊपर फैसला दे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस मामले में अपनी जो है अख्तियार का इस्तेमाल करेगी और अगर वो कानून वो समझेंगे कि यह कानून बन चुका है तो उसको मंजूर कर लेंगे कि ठीक है जी कानून बन गया है। अगर वो ये समझते हैं तमाम शवाहिद इकट्ठे करने के बाद, अच्छा इसमें सबसे पहले जो है मंजरिया या इसमें नीयत का अमल दखल भी देखा जाएगा कि कोई एरर है या उसमें कोई इर्रेगुलरिटी है या इल्लीगैलिटी है या किसी की मेलाफाइडी है। ये सारी चीज़ों के जो पैमाने होंगे ये देखे जाएंगे और ये इनको मैयर किया जाएगा, उसके बाद ही तमाम चीज़ों को देखा जाएगा। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ने इसको ये अज्यूम कर लिया कि ये कानून बन चुका है और उस कानून का उन्होंने अतलाक भी कर दिया। उसमें सबसे पहले जो इस कानून जो दोनों का एक आर्मी एक्ट में जो तरमीमी जो बिल था ये आर्मी एक्ट के हवाले था और एक जो था उसमें सीक्रेट एक्ट के बारे में था। सीक्रेट एक्ट में 2023 में जो तरमीम की गई थी उन तरामीम के ऊपर जो है ये बिल भेजा गया था। उसमें क्योंकि उसमें क्या तरमीम की गई थी, उसमें सेक्शन 5 और सेक्शन 9 में तब्दीलियाँ की गई थी। अब उसमें ऐसा किया गया था कि कोई बंदा किसी भी कोई खुफिया दस्तावेज़ को जो इंतहाई अहम हो उसको अपने पास रख नहीं सकता। उसको मतलब गुम करना तो अलग से बात है, अपने पास रखना भी विदाउट एनी प्लॉजिबल रीज़न। और सेकेंडली अगर इस मामले में कोई मदद करेगा और उसका कोई सिक्रेसी आउट करेगा तो उसके ऊपर क्या सज़ा होगी, वो भी जो हेल्प आउट करेगा या उसको
کوئی بندہ اس کی مدد کرے گا، اس کی الائنس میں آئے گا، تو وہ بندہ بھی ویسا ہی جرم کو مرتکب ہوگا جیسے کسی نے خود سے کوئی ایسا ڈاکومنٹ اپنے پاس رکھا ہو یا اس کا غلط استعمال کیا ہو۔ تو یہ جو آرمی ایکٹ ہے اس حوالے سے، اور خاص طور پر جو آپ کا جو سیکرٹ ایکٹ ہے اس کے حوالے سے جو یہ قوانین تھے، اب حکومت یہ کہتی ہے یہ قوانین بن چکے ہیں اور انہوں نے اس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے، جبکہ صدر پاکستان نے ایٹ بیلیٹڈ سٹیج کے اوپر آپ نے ایجیٹیٹ کیا ہے، یہ نقطہ بیلیٹڈ سٹیج پر اٹھایا ہے۔ اب دیکھنا کیا یہ ہوگا کہ اگر 10 ڈیز کے اندر صدر پاکستان اس کے اوپر دستخط بھی نہیں کرتے، نوٹیفیکیشن اس کے اوپر اس کے بل کے اوپر کو آبجیکشن بھی نہیں لگاتے، پھر بھی اپنے پاس رکھتے ہیں، تو کس کیپیسٹی میں رکھتے ہیں؟ اگر ان کے پاس رہ گیا ہے تو 10 ڈیز لیپس کر گئے تو کیا اب یہ خود بخود قانون کی حیثیت میں آ جائے گا؟ آئین پاکستان اس کے بارے میں ایکسپریسلی کوئی چیز نہیں بتاتا، لیکن امپلائڈلی اس چیز سے یہ اخذ کیا گیا ہے کہ ایسا اگر ہو جاتا ہے تو ود ان 10 ڈیز جو ہے 10 ڈیز کے لیپس کے بعد یہ قانون کی شکل میں آ جائے گا اور قانون نافذ عمل ہوگا۔ اسی کو دیکھتے ہوئے حکومت پاکستان نے نوٹیفیکیشن جو ہے اس میں جاری کر دیا ہے، اور اب یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر صدر پاکستان کے عملے نے کوئی کوتاہی اور سنگینی کا مرتکب ہوا ہے، عملے میں سے کوئی بھی بندہ یا ہائی لیول کا بندہ ہے یا کوئی لو لیول کا آفیسر ہے، تو کوئی بھی ہوا ہے تو اس کو قرار واقعی سزا ہونی چاہیے، اور ایک انکوائری کنڈکٹ ہونی چاہیے مکمل طور پر، اور ایک ایک چیز کو دیکھا جانا چاہیے، کیونکہ ہر چیز تو بلیک اینڈ وائٹ میں ہوتی ہے۔ جب بھی کوئی رجسٹرڈ موو کرتا ہے، جب کوئی ڈاکومنٹ موو کرتا ہے، اس کے ایک ڈائری نمبر، اس کا ڈسپیچ نمبر، اس کی موومنٹ مکمل طور پر دکھائی جاتی ہے، تو ایک پورا نظام ہوتا ہے۔ ایسے نظام کو ایسے نہیں سبوتاج نہیں کیا جا سکتا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ جو سائفر والا معاملہ ہے، اس معاملے میں جو سیکرٹ ایکٹ ہے، اس کو 2023 کا حوالے سے اس کو بیسیکلی وہ اس کے پرسو میں یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، تو جو بل بھی بنا تھا اسی میں، تاکہ وہ جو بھی ذمہ داران ہیں ان کو قانون میں کچھ حکم تھے وہ قانون میں حکم دور کیے گئے، ذمہ داران کو اس کے ایمبٹ میں لایا جائے۔ تو یہ ایک الگ کہانی ہے، اس میں ہم نہیں جاتے، ہمارا کام ہے صرف اور صرف آئین کے اوپر بات کرنا، قانون کے اوپر بات کرنا، جو لیگل پروسیڈنگز ہیں ان کے اوپر بات کرنا۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور ہمارے آگاہی کے اس سفر میں ہمارے ہم سفر رہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ جو سیکرٹ ایکٹ ہے اور جو آرمی ایکٹ ہے ان میں کون کون سی تبدیلیاں کی گئی ہیں، کون کون سے سیکشن میں کیا ایڈیشن کیا گیا ہے یا کیا ڈیلیشن کیا گیا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔